बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन करम, रात का एक ऐसा वजीफा कि जिस घर में भी रात को ये तस्बीह ये वजीफा पढ़ा जाता है, सुबह उठते ही उस घर में दौलत के ढेर लग जाते हैं। दौलत वाले फरिश्ते पूरी रात दौलत के ढेर लेकर उस घर में पहुंच जाते हैं। अगर आज मेरे भाइयों मेरी बहनों दुख में हो, तकलीफ में हो, परेशानी में हो, किसी ऐसे अमल की तलाश में हो कि कोई ऐसा अमल मिल जाए कि रोजाना सैकड़ों वजीफे पढ़ते हो, कोई ऐसी तस्बीह मिल जाए रात के वक्त की कि जिसको पढ़ते ही घर में जिंदगी में दौलत के ढेर लग जाएं, बड़ी से बड़ी हाजत, बड़ी से बड़ी मुराद अल्लाह पाक के हुक्म से मिनटों सेकंडों में पूरी हो जाए, तो रात को इशा के बाद से लेके सुबह फजर से पहले पहले पूरी रात में किसी भी वक्त इस मोजज़ाती अमल को पढ़ लीजिएगा। इंशाअल्लाह रब करीम ने चाहा तो ये मांगने वाले हाथ बांटने वाले हाथ बन जाएंगे। दौलत, पैसा, रुपया मेरे भाइयों मेरी बहनों इस अमल के आगे कुछ भी नहीं। सारी दुनिया के खजाने भी मांग लो तो रब करीम तुम्हारी खाली झोलियों में डाल देंगे, क्योंकि रात का ये अमल दौलत का सुल्तान अमल है। इस अमल को हजारों लाखों लोगों ने पढ़ के आजमाया। जब कोई गम का मारा गुर्बत में, गरीबी में, तंग दस्ती में, माली परेशानी में रात के वक्त का ये अमल पढ़ता है तो यकीन कीजिए रात का ये वजीफा पढ़ते ही इसके हालात बदल जाते हैं। गैब से दौलत वाले हाथ फौरन दौलत लेके हाजिर हो जाते हैं। सारी जिंदगी अगर मेरे भाइयों मेरी बहनों वजीफे पढ़ पढ़ के थक चुके हो, सारी जिंदगी अगर तुम अमाल कर करके थक चुके हो, लेकिन आज तक किसी भी अमल से, किसी भी वजीफे से थोड़ा सा भी फायदा नहीं हुआ, तो आज खुदारा आज रात को ये अमल पढ़ लेना। दुनिया के चाहे किसी मुल्क में हो, किसी गांव, किसी गली, किसी बस्ती, किसी मोहल्ले में हो, रात इशा के बाद से लेके सुबह फजर से पहले पहले पूरी रात में किसी भी वक्त इस अमल को पढ़ लेना। इंशाअल्लाह दौलत के ऐसे ढेर लगेंगे कि सारी जिंदगी दुआएं दोगे, सारी जिंदगी कहोगे कि वाकई में आपने हमें सच्चा अमल बताया। ये मुश्किलों को टालने वाला, ये गैब से दौलत के ढेर लगाने वाला ऐसा मोजज़ाती अमल है कि इस अमल को हजारों लाखों लोगों ने अपनी जिंदगी में पढ़ के आजमाया है। जब कोई दुखियारा, जब कोई गम का मारा, गुर्बत में, गरीबी में, तंग दस्ती में, माली परेशानी में रात के वक्त का ये अमल पढ़ लेता है तो यकीन करें रात का ये अमल पढ़ते ही अमल के पढ़ने वालों के हालात बदल जाते हैं। सड़क पे खड़ा हुआ फकीर भी, सड़क पे खड़ा हुआ बेकारी भी रात के वक्त का ये अमल पढ़ ले तो यकीन कीजिए इस अमल को पढ़ते ही फौरन गुर्बत और गरीबी के खात्मे हो जाएंगे। गैब से दौलत वाले हाथ फौरन दौलत लेके हाजिर हो जाएंगे। अगर आज गुर्बत में हो, गरीबी में हो, तंग दस्ती में हो, माली परेशानी में हो, बेरोजगारी में हो, सारी दुनिया ने, सारे जमाने ने मेरे भाइयों मेरी बहनों अगर तुम्हें तन्हा छोड़ दिया है, अपने हालात को बदलना चाहते हो, अपनी जिंदगी से गुर्बत को, गरीबी को पूरी तरह खत्म करना चाहते हो, तो खुदारा रात के वक्त का ये दौलत का सुल्तान अमल मेरे बताए हुए तरीके पर पढ़ लीजिएगा। इंशाअल्लाह रब ताला ने चाहा तो हर हाजत, हर मुराद आपकी मिनटों सेकंडों में पूरी हो जाएगी। गैब से दौलत वाले हाथ फौरन दौलत लेके हाजिर हो जाएंगे। ऐसी ऐसी जगह से रुपया पैसा तुम्हारी जिंदगी में आएगा कि खुदा की कसम हैरान रह जाओगे। ये मांगने वाले हाथ इंशाअल्लाह बांटने वाले हाथ बन जाएंगे। दौलत को, पैसों को यकीन करो मेरे भाइयों मेरी बहनों खर्च कर करके थक जाओगे, लेकिन पैसा खत्म होने का नाम नहीं लेगा। अमल आपकी खिदमत में पेश करने लगा हूँ। जो मेरे भाई और मेरी बहनें दोनों अपने हालात को वाकई में बदलना चाहते हैं, अपनी जिंदगी में पैसा लाना चाहते हैं, घर के खर्चे, बिजली के बिल, बीमारियों के लिए, तमाम किस्म के मामलात के लिए पैसा हर चीज में प्यारे भाइयों चाहिए। तो अगर आपको पैसों की तंगी का सामना है, अगर आपके माली हालात बेहद खराब हैं, घर में गुर्बत है, गरीबी है, तंग दस्ती है, लाचारी है, या बड़ी से बड़ी बीमारी हो, तो रात को इशा के बाद से लेके सुबह फजर से पहले पहले पूरी रात में जिंदगी में एक रात का ये अमल पढ़ लीजिएगा। और चाहो तो रोजाना रात भी इस अमल को पढ़ लो, कोई पाबंदी नहीं, कोई नुकसान नहीं। अल्लाह तबारक व तआला की जात पे यकीन भरोसा करते हुए पढ़िए। खुदारा बेदिली से, बेतरतीबी से, बेतवज्जो से हरगिज ना पढ़िए। जितना यकीन कामल होगा, जितना ज्यादा अल्लाह तबारक व तआला की जात पे यकीन और भरोसा करते हुए पढ़ेंगे इंशाअल्लाह ताला, उतना ही ज्यादा कामयाब होंगे। क्योंकि ये अमल कामयाबियों को हासिल करने वाला, ये दौलत को पूरी तरह ढेर लगाने वाला बड़ा ही मोजज़ाती अमल है। इस अमल को दुनिया जहां में हजारों लाखों लोगों ने पढ़ के आजमाया है। जब कोई दुखियारा, जब कोई गम का मारा, गुर्बत में, गरीबी में, तंग दस्ती में, माली परेशानी में, बेरोजगारी में रात का ये अमल पड़ता है तो यकीन कीजिए सुबह उठते ही दौलत वाले फरिश्ते इसके घर में, इसकी जिंदगी में दौलत के ढेर लगा देते हैं। इसकी बड़ी से बड़ी हाजत, बड़ी से बड़ी मुराद अल्लाह पाक के हुक्म से मिनटों और सेकंडों में पूरी हो जाती है। गैब से दौलत को हासिल करने वाला हर बड़ी से बड़ी हाजत को
बड़ी से बड़ी मुराद को अल्लाह पाक के हुक्म से मिनटों सेकंडों में पूरा कर देने वाला मोजज़ाती अमल आज आपकी खिदमत में पेश करने लगा हूँ। तो बड़ी तवज्जो से, बड़े ध्यान से इस अमल को समझिएगा। जो मेरे बहन भाई जो वजीफे पढ़ पढ़ के थक चुके हैं, जो अमाल कर कर के थक चुके हैं, लेकिन आज तक किसी भी अमल से, किसी भी वजीफे से जिनको फायदा नहीं हुआ, मुश्किलें परेशानियां जिनकी बढ़ती ही जा रही हैं, गुर्बत और गरीबी का खात्मा होने का नाम नहीं लेता, तो खुदारा जिंदगी में एक मर्तबा मेरे बताए हुए तरीके पे रात का ये मोजज़ाती अमल पढ़ लेना। अमल आपकी खिदमत में पेश करने लगा हूँ। बड़ी ही तवज्जो से, बड़े ध्यान से इस अमल को समझिएगा। ये छोटा सा आसान सा अमल है, लेकिन कमाल में दुनिया के तमाम बड़े से बड़े वजीफों पे भारी है। आपने अपनी जिंदगी में जितने भी वजीफे अमाल किए, प्यारे भाइयों, मैं कहता हूँ तमाम के तमाम वजीफे एक तरफ, और मेरा आज बताया गया आपको रात के वक्त का ये दौलत का सुल्तान अमल एक तरफ। इस अमल को अगर आपने आज न पढ़ा तो यकीन माने आपसे बड़ा बदकिस्मत शख्स शायद इस कायनात में कोई ना होगा। तो रात के वक्त सुकून से, इत्मीनान से बैठ जाना। अपने घर में हो, दफ्तर में हो, ऑफिस में हो, कहीं भी मौजूद हो, कोशिश करना कि अपने घर में बैठ के पढ़ लें। तो घर से बेहतर कोई जगह किसी अमल को पढ़ने के लिए नहीं। सबसे बेहतर जगह जो है वो आपका घर है किसी भी अमल को पढ़ने के लिए। तो कोशिश कीजिएगा कि अपने घर में बैठ जाएं, अल्लाह तबारक व तआला की जात पे काबिल यकीन भरोसा करते हुए। खुदारा बेदिली से ना पढ़िए, खुदारा बेतरतीबी से हरगिज ना पढ़िए, सच्चे दिल से, पूरे यकीन से अल्लाह तबारक व तआला की जात पे भरोसा करते हुए पढ़िए। इंशाअल्लाह किसी के आगे इस अमल को पढ़ने के बाद आपको हाथ फैलाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। सारी जिंदगी अगर दर दर की ठोकरें खाते आए हो तो इस अमल को पढ़ लो, सारी जिंदगी दर दर की ठोकरें खाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। इंशाअल्लाह फौरी तौर पर हर मुश्किल, हर परेशानी रब करीम ने चाहा तो हल हो जाएगी। गैब से दौलत का इंतजाम हो जाएगा, गैब से दौलत वाले हाथ फौरन दौलत लेके हाजिर हो जाएंगे। तो आपने सबसे पहला जो काम करना है, रात में जब भी इस अमल को पढ़ने के लिए बैठे, सबसे पहले सुकून से, इत्मीनान से बैठ जाइएगा। अल्लाह तबारक व तआला की जात पे कामिल यकीन भरोसा करते हुए रात का इस अमल को पढ़ने से पहले सुकून से, इत्मीनान से, तसल्ली से बैठ जाइएगा। अपने घर में, दुकान में, मकान में, जहां दिल चाहे कोशिश करना घर में पढ़ लें। और सबसे पहले जब रात को पूरी तरह फारग हो जाओ, जब तमाम मामलात से, दुनियादारी से, फोन से खाना खा लें, हर काम, हर चीज कर लें, जब फारग हो रात में, तब इस अमल को पढ़ने के लिए बैठिए। और सबसे पहले एक मरतबा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात अक़दस पर दुरूद सलाम का नजराना पेश कीजिएगा। एक मरतबा कोई सा भी दुरूद शरीफ पढ़ लीजिएगा जो आपको याद हो। दुरूद इब्राहिमी याद हो तो वो पढ़ लीजिएगा, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपको याद हो तो वो पढ़ लीजिएगा, सल्लल्लाहु अला मुहम्मद आपको याद हो तो वो पढ़ लीजिएगा, जो आपको बेहतर लगे। रात का ये अमल शुरू करने से पहले आपने वो दुरूद शरीफ पढ़ लेना है। और पूरी तरह एक मरतबा जैसे ही दुरूद शरीफ पढ़ लें तो अमल का पहला वजीफा अमल में आपने शामिल कर देना है। अमल का पहला वजीफा अमल की जान है और दौलत का सुल्तान है। गैब से दौलत का फौरी तौर पे ढेर लगाता है। बड़ी से बड़ी हाजत को, बड़ी से बड़ी मुराद को अल्लाह पाक के हुक्म से मिनटों सेकंडों में पूरा कर देता है। गुर्बत और गरीबी का खात्मा करने वाला, बड़ी से बड़ी हाजत को, बड़ी से बड़ी मुराद को अल्लाह पाक के हुक्म से फौरी तौर पर पूरा करने वाला इस अमल का बड़ा ही खास मोजज़ाती वजीफा आपकी खिदमत में पेश करने लगा हूँ। तो बड़ी तवज्जो से, बड़े ध्यान से आपने अमल का पहला वजीफा अमल में शामिल करना है। रात को जब दुनिया के तमाम कामों से, जब दुनिया की तमाम मसरूफियात से फारग हो जाओ तो एक मरतबा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात अक़दस पे दुरूद सलाम का नजराना पेश करते हुए इस अमल को शुरू कीजिएगा। कोई सा भी दुरूद शरीफ पढ़ ले एक मरतबा तो फौरी तौर पर अमल का पहला वजीफा अमल में आपने शामिल कर देना है। अमल का पहला वजीफा अमल की जान है और दौलत का सुल्तान है। गैब से दौलत का ढेर लगाने वाला, बड़ी से बड़ी हाजत को, बड़ी से बड़ी मुराद को अल्लाह पाक के हुक्म से मिनटों और सेकंडों में पूरा कर देने वाला प्यारे भाइयों बड़ा ही कमाल का वजीफा आज आपकी खिदमत में पेश करने लगा हूँ। तो बड़ी तवज्जो से, बड़े ध्यान से इस वजीफे को समझिएगा। छोटा सा आसान सा वजीफा है लेकिन कमाल में दुनिया के तमाम बड़े से बड़े वजीफों पे भारी है। रात के इस अमल में दुरूद शरीफ पढ़ते ही पहला वजीफा जो आपने शामिल करना है वो वजीफा है या कादिरू का। या कादिरू, या कादिरू, या कादिरू, या कादिरू। बड़े सुकून से, इत्मीनान से पढ़िए। ये मोजज़ाती वजीफा तमाम मेरे साथी, तमाम मेरे बहन भाई, दोस्त, अहबाब इस मोजज़ाती अमल में, इस गैब से दौलत के ढेर लगाने वाले सच्चे अमल में ये बड़ा ही कमाल का वजीफा या कादिरू का तमाम मेरी दुखियारी परेशान हाल बहने, मेरे भाई, दोस्त, अहबाब इस मुजर्रब अमल में 7 मरतबा यानी 7 टाइम ये पहला वजीफा आपने या कादिरू का आपने शामिल कर देना है।
پہلے نمبر پر جب یا قادرو کا یہ پہلا مجرب وظیفہ عمل میں پڑھ لیں تو آپ نے اسی وقت عمل میں دوسرے نمبر پر ایک اور مجرب وظیفہ شامل کر دینا ہے۔ یہ وظیفہ پیارے بھائیوں اور بہنوں آپ سب کے لیے بہت خاص ہے، مجرب ترین وظیفہ ہے، غیب سے دولت کے ڈھیر لگانے والا سچا وظیفہ ہے۔ بڑی سے بڑی حاجت کو، بڑی سے بڑی مراد کو اللہ پاک کے حکم سے منٹوں سیکنڈوں میں پورا کر دیتا ہے۔ رات کو ایک مرتبہ بیٹھ جائیں اس عمل کو پڑھنے کے لیے، تو جب تک آپ کا یہ عمل مکمل نہ ہو جائے آپ نے اپنی جگہ سے کھڑے نہیں ہونا، ایک ہی وقت میں ایک ہی جگہ پہ بیٹھ کے پورا عمل پڑھ لیجئے گا، اور آخر میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے اپنی تمام حاجتوں، مرادوں، پریشانیوں، دکھوں، تکلیفوں، بیماریوں کے لیے رب کریم سے ہاتھ اٹھا کے جھولی پھیلا کے جتنا ہو سکے دعائیں مانگ لینا۔ انشاءاللہ عمل کے پڑھتے ہی دنیا جہاں کی ہر حاجت، ہر مراد رب کریم نے چاہا تو منٹوں سیکنڈوں میں پوری ہو جائے گی۔ غیب سے دولت والے ہاتھ پوری طرح دولت لے کے حاضر ہو جائیں گے۔ تو تمام بیچارے دکھی پریشانی غم سے مارے ہوئے میری بہنوں، بھائیوں، بزرگوں، آپ نے اس مجرب عمل میں سب سے پہلا جو کام کرنا ہے درود شریف پڑھنا ہے۔ رات کو سکون اور اطمینان سے بیٹھ جائیں، درود شریف پڑھ کے عمل کا آغاز کیجیے گا، اور پھر عمل کا پہلا پاورفل وظیفہ، غیب سے دولت کے ڈھیر لگانے والا سچا وظیفہ آپ نے جو عمل میں پہلے نمبر پر شامل کرنا ہے وہ عمل کی جان ہے۔ یہ وظیفہ دولت کا سلطان ہے۔ یہ وظیفہ مشکلوں کو فوری طور پہ ٹال دیتا ہے، غربت اور غریبی کا فوری طور پہ خاتمہ کر دیتا ہے۔ غیب سے دولت کے ڈھیر لگانے والا اس عمل کا پہلا وظیفہ آپ نے اس عمل میں پیارے بھائیوں جو شامل کرنا ہے، یہ وظیفہ ہے یا قادرو کا، اور یہ پاورفل وظیفہ آپ تمام بھائیوں بہنوں نے یا قادرو کا یہ مجرب وظیفہ عمل میں صرف اور صرف 7 مرتبہ یعنی 7 ٹائم پڑھنا ہے۔ 7 سے 8 نہ ہو، 7 سے 6 نہ ہو، صرف اور صرف 7 مرتبہ جب یہ پہلا وظیفہ یا قادرو کا عمل میں پڑھ لیں تو اسی وقت عمل کا دوسرے نمبر والا وظیفہ آپ نے عمل میں شامل کر دینا ہے۔ پہلا وظیفہ 7 مرتبہ پڑھ لیں تو دوسرے نمبر پر عمل کا بہت خاص مجرب وظیفہ، مشکلوں کو ٹالنے والا مشکل کشا وظیفہ آپ کی خدمت میں پیش کرنے لگا ہوں۔ بڑی توجہ سے، بڑے دھیان سے سمجھیے گا۔ اپنے ہاتھوں میں ایک تسبیح پکڑ لیجئے گا اگر موجود ہو تو، اور نہ ہو تو اپنے سیدھے ہاتھ کی گنتی کرتے ہوئے اس عمل کی جان، دولت کا سلطان، غیب سے دولت کے ڈھیر لگانے والا، بڑی سے بڑی حاجت کو، بڑی سے بڑی مراد کو اللہ پاک کے حکم سے منٹوں سیکنڈوں میں پورا کر دینے والا بہت ہی مجرب وظیفہ آپ کی خدمت میں پیش کرنے لگا ہوں۔ تو بڑی ہی توجہ سے، بڑے دھیان سے آپ نے اس وظیفے کو پڑھنا ہے۔ پیارے بھائیوں، آپ نے دوسرے نمبر پر یا مالکو، یا مالکو، یا مالکو بڑے اطمینان سے پڑھنا ہے۔ کیسے پڑھنا ہے ملاحظہ کیجئے گا۔ یا مالکو، یا مالکو، یا مالکو، یا مالکو، بڑے سکون و اطمینان سے پڑھیے یہ پاورفل وظیفہ یا مالکو کا۔ تمام میرے بہن بھائی دوست احباب، آپ نے اس مجرب عمل میں، اس دولت کے ڈھیر لگانے والے سچے عمل میں یا مالکو کا یہ مجرب وظیفہ دوسرے نمبر پر شامل کرنا ہے۔ تو پیارے بھائیوں، رات کے اس عمل میں دوسرے نمبر پر یہ مجرب وظیفہ عمل کی جان، دولت کا سلطان، غیب سے دولت کے ڈھیر لگانے والا، بڑی سے بڑی حاجت کو، بڑی سے بڑی مراد کو اللہ پاک کے حکم سے منٹوں سیکنڈوں میں پورا کر دینے والا عمل کی جان، دولت کا سلطان وظیفہ یا مالکو کا آپ نے اس مجرب عمل میں فوری طور پر صرف اور صرف 7 مرتبہ یعنی 7 ٹائم دوسرے نمبر والا وظیفہ بھی اس عمل میں شامل کر دینا ہے۔ جب 7 بار یعنی 7 ٹائم یہ مجرب وظیفہ بھی عمل میں پڑھ لیں دوسرے نمبر پر، تو اب عمل کا تیسرا وظیفہ جو آپ نے شامل کرنا ہے، رات کے اس عمل کو بتانے سمجھانے میں آپ تک ایک ایک جملہ، ایک ایک لفظ پہنچانے میں تھوڑا سا وقت ضرور لگ رہا ہے، لیکن جب رات کو اس عمل کو آپ لوگ پڑھنے کے لیے بیٹھیں گے تو مشکل سے آپ کا آدھا منٹ کا وقت لگے گا۔ یہ کوئی گھنٹوں منٹوں بیٹھ کے پڑھنے والا عمل نہیں ہے، آپ نے یہ چند سیکنڈ کا چھوٹا سا آسان سا عمل ہے جو دنیا کے تمام بڑے سے بڑے وظائف پہ بھاری ہے، اور تمام کی تمام دکھیاری پریشان میری بہنیں، میرے بھائی، آپ نے پہلا کام کرنا ہے، درود شریف پڑھنا ہے۔ عمل کو شروع کرنے سے پہلے پہلا وظیفہ یا قادرو کا 7 بار اور دوسرا وظیفہ یا مالکو کا بھی 7 بار جب پڑھ لیں تو عمل کا تیسرے نمبر والا پاورفل وظیفہ، عمل کی جان، دولت کا سلطان، غیب سے دولت کے ڈھیر لگانے والا، بڑی سے بڑی حاجت کو، بڑی سے بڑی مراد کو اللہ پاک کے حکم سے منٹوں سیکنڈوں میں پورا کر دینے والا، ہر مشکل، ہر پریشانی کو دور کرنے والا، غربت اور غریبی کا خاتمہ کرنے والا۔ پیارے بھائیوں اور بہنوں، اس عمل کا تیسرے نمبر والا وظیفہ آپ کی خدمت میں پیش کرنے لگا ہوں۔ بڑی ہی توجہ سے، بڑے دھیان سے اس عمل کو سمجھیے گا۔
یہ بہت ہی مجرب ترین وظیفے ہیں، یہ غیب سے دولت کے ڈھیر لگانے والے سچے وظیفے ہیں، یہ ہر حاجت کو، ہر مراد کو اللہ پاک کے حکم سے منٹوں سیکنڈوں میں پورا کر دیتے ہیں۔ غیب سے دولت کے ڈھیر لگانے والے اس عمل کا تیسرا وظیفہ آپ کی خدمت میں پیش کرنے لگا ہوں، اور رات کے اس عمل کی اجازت تمام کی تمام میری دکھیاری غم سے ماری میری بہنوں اور بھائیوں کو اس عمل کی اجازت عام ہے۔ رات کا یہ عمل چاہے تو اپنی زندگی میں ایک رات پڑھے، چاہے تو روزانہ رات پڑھے، عمل کی اجازت عام ہے۔ بس آپ نے اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات پہ کامل یقین اور بھروسہ کرتے ہوئے رات کا یہ عمل پڑھ لینا ہے۔ خدارا دل سے پڑھیے، خدارا بے ترتیبی سے ہرگز نہ پڑھیے، سچے دل سے پورے یقین سے اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات پہ پورا بھروسہ کرتے ہوئے پڑھیے۔ انشاءاللہ غربت اور غریبی کا پوری طرح آج خاتمہ ہو جائے گا۔ غیب سے دولت والے ہاتھ فوری طور پر دولت لے کے حاضر ہو جائیں گے۔ تو تمام میری دکھیاری پریشان حال میری بہنیں، میرے بھائی بزرگوں، آپ نے اس مجرب عمل میں اس غیب سے دولت کے ڈھیر لگانے والے اس عمل کا تیسرا وظیفہ آج آپ کی خدمت میں پیش کرنے لگا ہوں۔ بڑی توجہ سے، بڑے دھیان سے اس وظیفے کو بھی سمجھیے گا۔ بہت ہی پاورفل وظیفہ ہے، غیب سے دولت کے ڈھیر لگانے والا سچا وظیفہ ہے، ہر حاجت کو، ہر مراد کو منٹوں سیکنڈوں میں پورا کر دیتا ہے۔ غربت اور غریبی کا خاتمہ کرنے والا، دولت کے ڈھیر لگانے والا بہت ہی مجرب وظیفہ آپ کی خدمت میں پیش کرنے لگا ہوں۔ تو بڑی توجہ سے، بڑے دھیان سے آپ نے اس وظیفے کو بھی سمجھنا ہے۔ اپنے ہاتھوں میں تسبیح پکڑ لیجئے گا، اگر موجود ہو تو، اور نہ ہو تو اپنے سیدھے ہاتھ کی انگلیوں پہ گنتی کرتے ہوئے یہ بہت ہی پاورفل وظیفہ جو آپ کی خدمت میں پیش کرنے لگا ہوں، اس وظیفے کو پڑھنا شروع کر دیجئے گا۔ وہ پاورفل وظیفہ ہے لا حول ولا قوت الا باللہ۔ پیارے بھائیوں، اس عمل کا بہت ہی خاص اور مجرب وظیفہ جو آپ نے عمل کے تیسرے نمبر پر شامل کرنا ہے، بڑی توجہ سے، بڑے دھیان سے اس وظیفے کو سمجھیے گا۔ یہ وظیفہ ہے لا حول ولا قوت الا باللہ۔ آپ نے عمل میں تمام میری بہنوں، میرے بھائیوں، بزرگوں، یہ مجرب وظیفہ لا حول ولا قوت الا باللہ کا اس مجرب عمل میں تمام میرے دوستوں، بزرگوں، بھائیوں، بہنوں شامل کرنا ہے۔ اس وظیفے کو آپ نے صرف اور صرف 11 مرتبہ یعنی 11 ٹائم پڑھنا ہے۔ 11 بار پڑھنا ہے تو 11 بار ہی پڑھنا ہے، نہ ہی ایک بار کم پڑھنا ہے، نہ ہی زیادہ، صرف اور صرف 11 مرتبہ یہ پاورفل وظیفہ عمل میں آپ نے شامل کر دینا ہے۔ جب 11 مرتبہ یہ پاورفل وظیفہ عمل میں پڑھ لیں تو اب آپ نے اسی وقت عمل کا آخری وظیفہ پڑھ کے عمل کو مکمل کر لینا ہے۔ اس عمل کا آخری وظیفہ اس عمل کی جان ہے، دولت کا سلطان ہے، غیب سے دولت کے فوری طور پر ڈھیر لگاتا ہے۔ بڑی سے بڑی حاجت کو، مراد کو، پریشانیوں کو اللہ پاک کے حکم سے منٹوں سیکنڈوں میں دور کر دیتا ہے۔ ہر مشکل، ہر پریشانی کو دور کرنے والا، غیب سے دولت کے ڈھیر لگانے والا، غیبی مدد والا بہت ہی مجرب وظیفہ آپ کی خدمت میں پیش کرنے لگا ہوں۔ بڑی توجہ سے، بڑے دھیان سے اس وظیفے کو بھی سمجھیے گا۔ اپنے ہاتھوں میں ایک تسبیح پکڑ لیجئے گا، اگر موجود ہو، اگر نہیں تو اپنے سیدھے ہاتھ کی انگلیوں پہ گنتی کرتے ہوئے یہ پاورفل وظیفہ جو آپ کی خدمت میں پیش کرنے لگا ہوں۔ پیارے بھائیوں اور بہنوں، یہ چوتھے نمبر پر جو وظیفہ آپ نے پڑھنا ہے، یہ وظیفہ ہے یا حی یا قیوم۔ بڑے سکون سے اور اطمینان سے پڑھیے گا۔ یہ پاورفل وظیفہ عمل کی جان ہے، دولت کا سلطان ہے، غیب سے دولت کے ڈھیر لگانے والا، غربت و غریبی کو فوری طور پہ دور کرنے والا، اس عمل کا بہت ہی خاص مجرب وظیفہ یا حی یا قیوم، یا حی یا قیوم کا عمل سب سے آخر میں آپ نے شامل کرنا ہے۔ اور تمام میرے بھائیوں، میری بہنوں، یہ وظیفہ آپ نے بھی 7 مرتبہ یعنی یا حی یا قیوم ان دونوں کو ملا کے پڑھیں گے تو ایک شمار ہوگا۔ اس طرح آپ نے یا حی یا قیوم کا وظیفہ آخری نمبر پر یعنی چوتھے نمبر پر 7 ٹائم 7 مرتبہ عمل کے آخر میں پڑھنا ہے۔ جب آپ یہ بھی پڑھ لیں تو پھر آخر میں درود شریف لازمی پڑھیے گا، اور اللہ پاک سے ہاتھ اٹھا کے، جھولی پھیلا کے رب کریم سے اپنی حاجتوں، مرادوں، پریشانیوں کے لیے دعا لازمی مانگیے گا۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کرنا مت بھولیں، اور اگر چینل پر پہلی مرتبہ آئے ہیں تو ہمارے چینل کو لازمی سبسکرائب کر لیں، کیونکہ ایسے بہت سے وظائف، بہت سے اعمال آپ کے حوالے انشاءاللہ ڈیلی بیسس پہ کرتا رہوں گا۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ ملتے ہیں انشاءاللہ العزیز ایک اور نئے وظیفے کے ساتھ، اس وقت تک کے لیے خدا حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جزاک اللہ۔